अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद कलीम प्रेस न्यूज ऑफ इंडिया की जानिब से आपका इस्तकबाल करता हूं। देखते हैं आज की अहम खबरें। क्यों पाकिस्तानियों को नहीं निकाल सकते साउथ जोन से, पुराने शहर से? हम बीजेपी से पूछना चाह रहे, अगर पुराने शहर में पाकिस्तानी है तो इसकी जिम्मेदारी नरेंद्र मोदी और अमित शाह पर आए होती है, क्योंकि ये इनकी सरासर नाकामी है कि वो सो रहे थे और पाकिस्तानी घुस गए। मैं तो नहीं बुलाया ना, मैं जानता हूं। अगर आपको मालूम तो चलो कल तक 100 नाम बताओ पाकिस्तानियों के, बताओ आप 100 नाम कौन है वो पाकिस्तानी जो हमारे पुराने शहर में आके रह रहे हैं। मकसद क्या है कि मुसलमानों को और हिंदुओं में एक नफरत की दीवार को उठाया जाए, ये इनका मकसद है। सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे, वो रोहिंग्या पाकिस्तानी को पकड़ेंगे। अरे भाई साहब, आपको कौन रोका? आपका सिकंदराबाद का एमपी मिनिस्टर ऑफ होम है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट, उसके पास खरमदान है होम का, वो क्या कर रहा है? वो सो रहा है क्या? अट्ठा चम्मा खेल रहा है बैठ के यहाँ हैदराबाद में? नाम निकालना था, मगर मकसद क्या है? वही नफरत पैदा करो, टेंशन पैदा करो। और हर चीज माशाल्लाह से जो मिनिस्टर दिल्ली से बीजेपी का आता वो शुरू करता मजलिस से, खत्म करता सदुद्दीन ओवैसी पे। अरे क्या है भाई, मैं इस उम्र के हिस्से में आ गया कि अब मेरी निस्बत भी कोई कबूल नहीं करता, मगर शुरुआत करेंगे मजलिस से। बल्दिया के इलेक्शन है, डेवलपमेंट के बारे में बात नहीं करेंगे। बीजेपी ने 2019 से 2020 तक शहर हैदराबाद की तरक्की के लिए बीजेपी ने क्या पैसे दिए? कोई जवाब नहीं। एक बता दो तुमने क्या दिया पैसा, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर लेकर आए? नहीं जवाब देंगे। हैदराबाद में 100 साल के बाद इतनी बड़ी बारिश हुई, सैलाब आया, हजारों घर पानी में डूब गए। जब बीजेपी को तौफीक नहीं हुई कि अपने मिनिस्टरों को भिजाकर दिखाते कि जाओ जाकर देखो कि हैदराबाद में लोग परेशान है, नहीं आए। उसके बावजूद भी एक पैसा नहीं देते। आज जो 10,000 की स्कीम के लिए गरीब परेशान है, अगर बीजेपी की हुकूमत, दिल्ली के बादशाह नरेंद्र मोदी, उनकी हुकूमत हैदराबाद की आवाम की तकलीफ के वक्त साथ देते तो 10,000 की जगह गवर्नमेंट का जियो है कि एक एक घर को 80,000 से 1 लाख रुपए मिलते। आपने उन गरीबों को महरूम कर दिया, एक पैसा नहीं देते। और क्या बात कर रहे हैं? इस रैबिड इस्लामिज्म, एमआईएम को वोट देना नेशन के इंटरेस्ट में नहीं है। एमआईएम रोहिंग्याओं के नामों को डाल रही, अब तो अफगानियों का भी जिक्र हो गया माशाल्लाह। माने हम जो है रोहिंग्या के नाम आ गए, अफगानी आ गए, पाकिस्तानी आ गए। अरे कहां ये बात साफ जाहिर कर रही है कि बीजेपी फ्रस्ट्रेशन का शिकार हो चुकी है, बुखलाहट का शिकार हो चुकी है, और बीजेपी इस बल्दिया के इलेक्शन में अपनी शिकस्त को तस्लीम कर चुकी है। इंशाअल्लाह बीजेपी नहीं जीतेगी, मेरी बात याद रखिए आप, क्योंकि हैदराबाद की आवाम दोबारा नहीं चाहती 1980 और 1990 का दौर हैदराबाद में आए, और मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन इंशाअल्लाह ताला वो दौर को कभी आने नहीं देगी। 6.5 साल से जब से तेलंगाना बना, हैदराबाद में कर्फ्यू छोड़िए, टेंशन नहीं होता है। इसके लिए क्रेडिट मैं देता हूं हैदराबाद की आवाम को, हैदराबाद की पुलिस को और मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन को। इसीलिए मैं पलकपेट के तमाम राय दहिंदगान से अपील कर रहा हूं कि ये लड़ाई हैदराबाद को बचाने की है, ये लड़ाई ब्रांड हैदराबाद को प्रोटेक्ट करने की है। और हैदराबाद के ताल्लुक से बीजेपी जो वाहियात किस्म से झूठ और बकवास बक रही है, आप बताइए कि हैदराबाद एक ब्रांड नेम है पूरे मुल्क में। अगर 5 शहर है जो हिंदुस्तान के लिए ग्रोथ इंजन है, वो हैदराबाद है। अमेजॉन का सबसे बड़ा दफ्तर हैदराबाद को आ रहा है। माइक्रोसॉफ्ट अमेरिका के बाद सबसे बड़ा दफ्तर हैदराबाद में। बड़ी बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनियां करोड़ों रुपए इन्वेस्ट कर रही है। बीपीओ ऑफिसेज है, रात में हमारे बच्चे और बच्चियां जाकर काम करते हैं, रोजगार से रखते हैं, और ये बीजेपी उसको खत्म करना चाहती है। शर्म आनी चाहिए लोगों को कि एक मजलिस की मुखालिफत में तुम हैदराबाद के नाम को खराब कर रहे हो।
حیدرآباد کے برانڈ نیم کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ 1 دسمبر کے دن حیدرآباد کے تمام حیدرآبادی لوگ حیدرآباد کے نام کے لیے، حیدرآباد کی ترقی کے لیے، حیدرآباد کے ہندو مسلم اتحاد کے لیے، حیدرآباد کے کمپوزٹ کلچر کے لیے، ملک پیٹ کی ترقی کے لیے، حیدرآباد کے امن کے لیے مجھے یقین ہے کہ نہ صرف ملک پیٹ بلکہ پورے گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے رائے دہندگان برانڈ حیدرآباد کو بچانے کے لیے بی جے پی کی ضمانت کو ضبط کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور بی جے پی کی شکست یقینی ہے. ارے تم نریندر مودی کو بلا کے کیمپین کرو، چلو پرانے شہر میں دیکھیے کیا ہوگا. بلاؤ وزیر اعظم کو، بلاؤ اور کیمپین کراؤ، بتائیں گے تم کو. یہ کیوں بلا رہے ہیں لوگوں کو؟ بلاؤ، تمہارا اصل جو چہرہ ہے بلاؤ، مودی کو بلا کر مقابلہ کراؤ. لگاؤ مودی کی میٹنگ، دیکھ لو کتنی سیٹ تم جیتتے. یہاں پر بہار میں کون سا تیر مارے آپ؟ 2019 میں جو الیکشن ہوا تھا پارلیمنٹ کا، بی جے پی نے بہار میں 222 اسمبلی سیٹ جیتی تھی. 222 1.5 سال میں 75 پر آ گئے. تم کون سی دنیا میں تم رہ رہے؟ ہم بہار میں 20 سیٹ اور 5 جیتے. انشاءاللہ تعالی جو سفر مجلس کے بزرگوں نے شروع کیا تھا وہ اب رکنے والا نہیں ہے. میری آپ سے گزارش ہے کہ یہاں سے ہمارے امیدوار منہاج کو کامیاب کریے. مجلس کے امیدوار نے آج میرے کینڈیڈیٹ کے اوپر کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا کہ منہاج بے لوز بے نفس ہو کر ہر ایک کا کام کیا. منہاج بلا لحاظ مذہب ملت ہر رائے دہندگان کا کام کیا. اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ 1 دسمبر کے دن صبح کے اولین ساعتوں میں آپ اپنے گھر سے نکلیے اور اپنے ووٹ کا استعمال کریے. یہ بی جے پی کے پاس دکھانے کا کچھ بھی نہیں ہے. خالی لمبی چھوڑتے ایک سے ایک فنٹی ماسٹر. یعنی حد ہو گئی. 15 لاکھ بولے، 15 لاکھ گئے. نوکریوں کا وعدہ کرے، لاک ڈاؤن لگائے. جب نہیں لگانا تھا، میں نے تلنگانہ ٹوڈے اخبار میں آرٹیکل لکھا تھا یہ لاک ڈاؤن انکانسٹیٹیوشنل ہے. چیف منسٹر کے سی آر نے بہت بڑی غلطی کی لاک ڈاؤن کو قبول کر کے. کے سی آر کو لاک ڈاؤن کو قبول نہیں کرنا چاہیے تھا، اس لیے کہ کانسٹیٹیوشن میں، آئین میں، سمویدھان میں اسٹیٹ لسٹ میں لا اینڈ آرڈر آتا ہے. چیف منسٹر نے بہت بڑی غلطی کی لاک ڈاؤن کو قبول کر کے. میں بول بھی رہا تھا مت کرو، آپ طے کرو کہ کب لاک ڈاؤن کہاں رکھنا چاہیے. لاک ڈاؤن لگائے، 3.5 مہینے غریب برباد ہو گیا. آمدنیاں ختم ہو چکی ہیں، لاکھوں نوکریاں جا چکی ہیں، برباد ہو گیا غریب. جب اس کی بات کرتا ہوں میں تو بی جے پی بولتی ہے جنا ہو گیا. ارے جنا اتنا جنا سے محبت بی جے پی کو کیوں سمجھ میں نہیں آتا؟ کچھ تھا کیا رشتہ تمہارا 60-70 سال پہلے ان لوگوں سے؟ اور ویسی جنا ہو گیا. ارے کہاں جنا ہوا پاشا؟ جو جنا کو ماننے والے تھے وہ بھاگ گئے پاکستان کو رضاکار. ہم جنا کو ٹھکرائے، 2 نیشن تھیوری کو ٹھکرائے. ہم نے بھارت کو اپنا وطن مانا اور ہم نے بھارت کو قبول کیا اور ہم بھارت کو نہیں چھوڑیں گے. یاد رکھو بی جے پی والوں، یہ ہماری باپ کی سرزمین ہے. اس لیے باپ کی سرزمین ہے کہ ہمارے ابا کے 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 ابا جب دنیا میں قدم رکھے تو یہی رکھے. تو ابا کی زمین سے کسی مائی کا دال کی ہمت نہیں ہے کہ باپ اور بیٹے کو میں رک جاتا. جنا سے محبت ہے، جا مرو. ہم کو بھارت سے محبت ہے اور صبح قیامت تک ہم رہیں گے. سنو آر ایس ایس والوں، بھارت کے سمویدھان کو بچائیں گے، بھارت کو بچائیں گے، بھارت کی گنگا جمنی تہذیب اور سیکولرزم کو بچائیں گے. حیدرآباد میں جو امن کا ماحول پیدا ہوا ہے اس امن کے ماحول کو اور مضبوط کریں گے. بی جے پی بولتی ہے ہندوؤں کے خلاف ہے. ارے تمہارا ایم ایل اے جو بیٹھا ہے نا اسمبلی میں، گنگا منہ نہیں کھول سکتا. ایک کانسٹیٹیوشن کا لفظ نہیں پڑھ سکتا. خالص سے منہ سے کیا نکلتا؟ ہندو مسلمان. اکبر الدین اویسی نے اسمبلی میں کھڑے ہو
मंदिर को 10 करोड़ रुपए दो। चीफ मिनिस्टर दम बखुद हो गए। अकबर साहब आप बिल्कुल, क्या बुरी बात है। हर एक को अख्तियार है जमहूरियत में अपने मजहब पर चलने का। हम अपनी मस्जिदों को सुबह क़यामत तक आबाद रखेंगे भारत में इंशाअल्लाह ताला। इस मस्जिदों में हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की सदाएं आएंगी, वहीं पर मंदिरों में लोग जाकर अपनी इबादत और घंटे बजाएंगे। इससे हमको क्या इतराज हो सकता है? बताइए आप बीजेपी वालों, तुमने क्या किया? तुमने मस्जिद को तोड़ी, हमने मंदिर के लिए 10 करोड़ रुपए हुकूमत से मुतालबा किया। हम दिलों को जोड़ने का काम करते, तुम तोड़ने का काम करते हो। हम घरों को मिलाने का काम करते, हम दीवारों को मिटाने का काम करते। तुम्हारा काम दीवारों को उठाना, तुम्हारा काम इंसानों के जहनों को बांटना। आज मैं तमाम से अपील कर रहा हूं कि बेखौफ होकर 1 दिसंबर के दिन आप अपना एक अकाउंट का इस्तेमाल करिए, मजलिस को कामयाब करिए, ब्रांड हैदराबाद को बचाइए और हैदराबाद के हैदराबादियों को निकलकर हैदराबाद को बचाने के लिए एक मुस्बित पैगाम देकर मजलिस के उम्मीदवारों को कामयाब करिए। जब पोलिंग बूथ को जाएंगे, पतंग का निशान दिखेगा बैलेट पेपर पर, बिस्मिल्लाह बोल के उठाइए मोहर और दबा कर उस पतंग के निशान पर पूरे एतमाद के साथ मारिए कि मैं मजलिस को वोट इसलिए दे रहा हूं ताकि हैदराबाद में यहाँ के अमन को बरकरार रख सके। मलकपेट में हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, दलित सब मिलकर रह रहे। बलाला साहब यहाँ के मिले। इस इतिहाद को मजबूत करने के लिए पतंग पर मोहर लगाकर आप अपनी जमात के उम्मीदवारों को कामयाब करिए। शुक्रिया। सलाम।